बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून, मैं हूं जवाद फैज़ी। नाज़रीन, आज निगरान वज़ीर आज़म जनाब अनवारुल हक काकड़ ने मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू में ये कहा कि गुड गवर्नेंस उनकी तरजीह है और उसके लिए यकीनन मुआशी इस्तेहकाम चाहिए। ये बिजली चोरी, ज़ख़ीरा अंदोज़ी, डॉलर स्मगलिंग, चीनी के जो है रेट बढ़ा दिए, कभी छुपा ली और कभी स्मगलिंग कर ली, इस सब को अब ज़ीरो टॉलरेंस के साथ देखना होगा और यकीनन ये करना भी है। उसकी वजह कि कब तक हम दस्ते नगर रहेंगे, कब तक ताने सुनते रहेंगे, कोसने हमारे लिए रहेंगे कि कर्ज़ भी लेते हो और चोरी पे कोई सज़ा ही नहीं, रोकथाम ही नहीं। कब तक ऐसा होगा? इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ा फ़ैसला ये आया कि नैब मुकदमात के हवाले से 10 में से 9 तरामीम कलअदम करार दे दी गई और इसके सियासी मंजरनामे पे क्या असरात होंगे। मुकदमात अगर दोबारा से शुरू किए जाएंगे, फिर से खोल दिए जाएंगे, तो फिर क्या क्या होगा, किस पे इसका कितना असर होगा। लेकिन मेरा सबसे अहम जो आज का पॉइंट होगा जिस पे मैं चाहूँगा कि गुफ्तगू की जाए, कि उसमें आज ये भी बात हुई, वज़ीर आज़म साहब ने ये भी कहा कि जब उनसे सवाल किया गया मीडिया पर पाबंदी की बात की गई और ये जवाब दिया गया कि मीडिया पर कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन मुल्की मफादात के हवाले से सबको मिलजुल के अपना किरदार अदा करना है और यकीनन करना है। वो चौथा सुतून पीटीवी पे हो या मैं किसी भी चैनल पे हूँ, मैं हमेशा ये कहा करता हूँ और मेरा ये ईमान है कि जितनी ज़िम्मेदारी वज़ीर आज़म पे है, आर्मी चीफ़ पे है, चीफ़ जस्टिस पे है, उतनी उससे ज़्यादा बड़ी ज़िम्मेदारी मेरे ऊपर भी है कि मैं इस मुल्क से मोहब्बत का सबूत दूँ अपनी गुफ्तगू से, अपने कॉल से, अपने फ़ेल से। और मेरा ये फ़र्ज़ है। कहा गया हुब्बुल वतनी शत्रुल ईमान, वतन से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है, तो ईमानी तकाज़े तो मुझे भी पूरे करने होंगे। और शायद वज़ीर आज़म भी कौम से इतनी दफ़ा ख़िताब नहीं करते जितना हम एंकर्स करते हैं, जितना हम सामने आते हैं। हमें ख़बर देनी है, इसमें कोई शक नहीं। आइन से मावरा कोई शख्सियत नहीं, कोई भी हो, किसी भी इदारे का सरबराह क्यों ना हो, आइन के ताबे हैं सारे, इनफरादी से भी, इज्तिमाई सतह पर भी। इसी पे बात करेंगे। मैंने ज़हमत दी स्टूडियोज़ में सूबाई वज़ीर इत्तलात बलूचिस्तान जनाब जान अचकज़ई, बहुत शुक्रिया आपके तशरीफ़ लाने का। किसी तारफ़ की मोहताज नहीं, स्क्रीन पे आप देखते हैं, काटदार जुमले भी सुनते हैं। सीनियर एंकर पर्सन सना मिर्ज़ा, बहुत शुक्रिया आपके तशरीफ़ लाने का। सीनियर जर्नलिस्ट सहाफ़ी तजियाकार जनाब फ़ारूक फैसल ख़ान, बहुत शुक्रिया खान साहब आपके आने का। अचकज़ई साहब, यहीं से शुरू करते हैं। नज़रें बड़ी लग जानी हैं, दुश्मन और पैदा हो जाने हैं, बैरूनी तो हैं, कुछ अंदरूनी भी हैं, उनमें इजाफा भी हो सकता है। कैसे इसको फेस कर लिया जाएगा जब आप चोरों पे हाथ डालेंगे, जब आप ज़ख़ीरा अंदोज़ों पे हाथ डालेंगे? डर नहीं लगता? एक चीज़ जिसको आपने भी सुना बार बार और हमने भी उसके बारे में बार बार सुना, वो है पॉलिटिकल विल, वो है रिजॉल्व। ये दो चीज़ें जब आपकी हुकूमत के पास हों तो दुनिया की कोई ताकत उसके सामने खड़ी नहीं हो सकती। जब रिजॉल्व दिखाया गया, जब विल आया, तो आपने देखा कि तमाम मशीनरी हिल गई और आपने दिनों में करेंसी का जो गुनावना कारोबार था उस पर काबू पाया और आपने रिज़ल्ट देखा कि किस तरह से डॉलर नीचे लाया गया। आपने देखा कि चीनी के हवाले से जो बहरान था आज 160 के करीब पहुंच गया है, 250-60 से। इसी तरह आपने ये भी देखा कि जो स्मगलिंग अफगान ट्रांजिट रिवर्स ट्रेड के हवाले से थी पूरे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में, वो भी उसके समरात जो कंपेन चली है वो भी आपके सामने हैं। और आपने ये भी देखा कि हम जो बड़े क्राइसिस फेस कर रहे हैं जिसमें पाकिस्तान का डिफ़ॉल्ट खुदा न खास्ता की बात हो रही थी, वो रिवर्स हो गया। और जो इस वक्त स्पेशल फैसिलिटेशन इन्वेस्टमेंट काउंसिल है उसके नीचे, अम्ब्रेला के नीचे जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए तैयारियां हो रही है, वो अभी आपके सामने और इसके समरात बहुत जल्द आएंगे। तो रिजॉल्व और पॉलिटिकल विल, और ये आर्मी चीफ से लेके प्राइम मिनिस्टर साहब से लेके हमारे चीफ मिनिस्टर साहब, बाकी मुल्क के सूबों के जो क़यादत है निगरान हुकूमत की, उन्होंने दिखाया और आज हम देख रहे हैं कि रिजल्ट बहुत मस्बत आ रहा है। हम एक राउंड पूरा कर लें फिर वापस आता हूँ। सर ना, हमें इतना अरसा हो गया, मुझे भी, मैं आहनी हाथों से निमटेंगे, ये लिखता रहा, पहले हाथ भी घिस गए, फिर बोलता रहा, ज़ुबान भी लड़खड़ाने लगी, कब तक एक ही जुमला बोलेंगे? आप भी यही कहती हैं होना चाहिए, हम सुनते भी हैं, इंटरव्यूज़ करते हैं तो उसमें भी यही बात आती है। अब जब ऐसी चीज़ों पे हाथ डाला गया है, वो कैसा लग रहा है पाकिस्तान के हवाले से? और मुआशी इस्तेहकाम तो डेफिनेटली फॉर श्योर हमें चाहिए। इसके लिए ये जो रास्ते हैं, इसमें अगर जो रुकावटें हैं
ان کو بھی تو ہٹانا ہوگا نا. دیکھیں میرا خیال ہے کہ 2 جملے میں بچپن سے سن رہی ہوں. ایک یہ جو آپ نے ذکر کیا آنی ہاتھوں سے نمٹیں گے, اور دوسرا یہ کہ پاکستان بڑے نازک دور سے گزر رہا ہے, اور تیسرا میرا خیال ہے یہ ہو سکتا ہے کہ جب نئی حکومت آتی تو وہ کہتی پچھلی خزانہ خالی کر کے گئی ہے. میرا خیال ہے کہ ان چیلنجز کا ہم سب کو پتہ ہے, سیاسی جماعتوں کو بھی پتہ ہے, لیکن جو اس وقت کرائسس بلڈ اپ ہوا تھا اور اس میں جو ریاکشن آیا حکومت کی طرف سے, اور اوبویسلی اس میں اداروں نے بڑا امپورٹنٹ رول پلے کیا. اگر حکومت کے بس میں ہوتا تو شاید وہ صورتحال بہتر نہ ہوتی. ویسے ہی بحران رہتا, ویسے ہی اسمگلنگ ہوتی رہتی, ویسے ہی چیزوں کی شارٹیج ہوتی اور ویسے ہی ڈالر اوپر اڑتا. لیکن کیونکہ اس میں اداروں اور خاص طور پر میرا خیال ہے کہ آرمی چیف نے جو ملاقاتیں کی کراچی میں اور لاہور میں, اس سے آئی تھنک یہ ایشورنس ملی کہ اب یہ معاملات اس طرح نہیں چل سکتے, اب آپ کو اپنا قبلہ ٹھیک کرنا پڑے گا. اور اگر وہ اس میں انٹروین نہ کرتے تو شاید کسی بھی حکومت کے بس میں نہیں تھا, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر جو انویسٹیگیٹو رپورٹ آپ نے دیکھی ہو تو اس میں یہ کہا گیا ہے کہ صوبائی سطح پر آلموسٹ ہر صوبے میں جو سرکاری اہلکار ہیں وہ اس قسم کی اسمگلنگ میں ملوث ہیں, اور اس کی پوری رپورٹ بھی ہے. تو آئی تھنک یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں تھی, یہ پہلے سے معلوم تھا, ہر حکومت کو معلوم ہوتا تھا, لیکن ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی تھی. لیکن میں شاید اس کے پازیٹیو پہلو کو ضرور ڈسکس کرنا چاہوں گی کہ اگر یہ ہو رہا ہے تو ایک تو یہ لانگ ٹرم ہونا چاہیے, دوسرا پاکستان کے پاس اور کوئی چوائس نہیں ہے, کیونکہ اگر آپ دوسری ڈائریکشن میں جائیں گے تو آپ ہمیشہ آئی ایم ایف کے سامنے کھڑے ہوں گے. آپ کے پاس مہنگائی, افراط زر, یہ اس سپیڈ سے اوپر چلی جائیں گی کہ اس کے بعد چاہے اگلی سے اگلی حکومت بھی آئے آپ کو 8 سے 10 سال لگ جائیں گے کنٹرول کرنے میں. تو آئی تھنک ان کو ایونچولی ان کا جو اپنا ٹارگٹ ہے وہ 2 سے 3 سال ہے. اگلی حکومت آنے کے بھی 1-1.5 سال تک ہم اکنامکلی اسٹیبل نہیں ہوں گے, ہمیں کم از کم 2 سے 3 سال چاہیے, اور اس کے بعد آئی تھنک ہم اس پوزیشن میں ہوں گے. بھارت یا کسی اور ملک سے کمپیٹ کرنا تو دور کی بات ہے, ہم اپنے ماضی سے بھی اگر کمپیٹ کر لیں تو یہ ایک بہت بڑا ہمارے لیے اچیومنٹ ہوگی. فاروق فیصل خان صاحب, یہی سوال آپ کی طرف ہے, کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی, میں تو اس طرح دیکھتا ہوں کہ پہلے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ موجودہ حکومت کا مینڈیٹ کیا ہے اور اس کے پاس وقت کتنا ہے. اس کا مینڈیٹ تو ہے الیکشن کروانا, لیکن پالیسیز کا تسلسل تو میں اسی پہ آ رہا ہوں نا, کہ پھر یہ فارمولیٹ کرتے ہوئے پالیسیز کا جو ہے اس میں تھوڑا سا وقت لگتا ہے. رپورٹس تیار ہیں, مسائل جو ہیں وہ آئیڈینٹیفائڈ ہیں, حل بھی آئیڈینٹیفائڈ ہے, ہمیں حل کی طرف جانا چاہیے جتنا بھی وقت ہے. بڑا اچھا کیا, اقدامات کیے, اور اس کے نتیجے میں ڈالر بھی جو ہے وہ اس کی بلیک مارکیٹ جو ہے وہ نیچے آئی. ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بھی کارروائی ہو رہی ہے. آج بھی میں کہیں پڑھ رہا تھا کہ آج بھی کہیں شاید کراچی میں یا بلوچستان میں کوئی 1 ارب سے اوپر کی چینی جو ہے وہ گودام پہ چھاپا مارا اور وہ پکڑے گئے ہیں. ضرورت اس عمر کی ہے کہ سب کو پتہ ہے کہ یہ کچھ ہو رہا ہے. ذرائع کے حوالے سے بات کی جاتی ہے کہ جی رپورٹ بن گئی یا اتنے لوگ ملوث تھے. دیکھیں اب آپ کو کارروائی کرنی ہے, کارروائی کریں ان سب لوگوں. جب آپ کے اداروں نے رپورٹس بنا لی ہیں تو اس میں کیا قباحت ہے کہ آپ ان کے نام بھی سامنے لے کے آئیں اور ان کے خلاف کارروائی انیشیٹ کریں. ایک دفعہ کارروائی انیشیٹ ہو گئی تو پھر ہم سمجھیں گے کہ ہم بہتری کی طرف چل پڑے ہیں. تو اگر یہ نہ کیا یہ سب کچھ, اور نہ صرف یہ اسمگلنگ, اس کے علاوہ دیکھیں نا آپ کے اپنے اداروں میں جو مینجمنٹ کی بات ہے, آپ کے اپنے اداروں میں جو کچھ ہو رہا ہے, آپ 500 ارب روپے کی بجلی آپ کی چوری کروا دیتے ہیں, آپ کا پی آئی اے, آپ کا اسٹیل مل, آپ کا ریلوے 200 ارب روپیہ کھا جاتا ہے, آپ کا جو آئی پی پیز کے جو تھے جو آپ کی کیپیسٹی چارجز ہیں وہ سارے 1000 ارب آپ کو وہاں پے کرنا پڑتا ہے. تو جہاں آپ نے چوری اور اسمگلنگ روکنی ہے, وہ صرف چوری اور اسمگلنگ ہماری ذمہ دار نہیں ہے. جو ہمارے 2000 ارب 2500 ارب کی جو سرکاری اداروں میں جو بدعنوانی ہو رہی ہے, جو لیکیج ہو رہی ہے, آپ کو اس کو روکنا ہے. جس دن وہ رک گیا انشاءاللہ ہم جو ہے ترقی کی طرف چل پڑیں گے. اچھا غزی صاحب, یہ ویسے ایک ہم نے سنا کہ تبدیلی آئی رہے اور اس کے بعد شفافیت ہوگی, ریاست مدینہ بنے گی, بہت زیادہ سنا. اس کے بعد جب ہم نے دیکھا کہ وہ کیا کیا اسکینڈل سامنے نہیں آ رہے, توشہ خانہ سے لے کے, اب آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے ہمیں آپ کے بعد بھی تو یہ سننے کو نہیں ملے گا وہ انی ڈال کے چلے گئے, یہ تو نہیں ہوگا نا؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ ہمارے سامنے ایک گول ہے, ایک روڈ میپ ہے, اس کو ہم نے اچیو کرنا ہے. دوسری بات یہ کہ ہم نے پروسیجرز, سٹینڈرڈ اور بار سیٹ کرنے ہیں, ہم نے کانسٹنٹ سیٹ کرنے ہیں. ہم نے جو ویریبلز ہے وہ تو نئی گورنمنٹ آئے گی اس کو چھیڑے گی, لیکن جو کانسٹنٹ سیٹ ہوں گے وہ اس کو کوئی انڈو نہیں کر سکے گا. وہ ایک انسٹیٹیوشنل سٹرکچرز بنیں گے. لہٰذا یہ ساری ترجیحات ہماری مینڈیٹ کا حصہ ہے کہ ہم نگران حکومت گورننس کا جو مینڈیٹ ہے وہ امپروو کریں. کیونکہ اگر آپ خیبر پختونخوا کے دور افتادہ علاقے میں اسکول بند ہے, اس کو بحال نہیں کریں گے تو یہ آپ کا مینڈیٹ
आप पूरा नहीं कर रहे हैं, अगर कहीं पे लॉ एंड ऑर्डर का मसला है आप इम्प्रूव नहीं करें तो ये आप अपना मैंडेट पूरा नहीं कर रहे हैं। ये बातें इलेक्शन से लिंक नहीं है, इलेक्शन एक एसीपी का इदारा है जिन्होंने कराना है, हमने या governance अनाउंस तो manage उन्होंने करना करना है है। ना, जिस तरह Exactly. वज़ीर आज़म साहब कह तो रहे थे ये कि सारी वो चीज़ें हैं जो हमने, जिस तरह आपने इशारा किया, हमने कंस्टेंट इन पॉलिसियों को चलाना है, उसको आगे ले जाना है और नेक्स्ट गवर्नमेंट के आने तक ये तमाम मसाइल डे टू डे बुनियादों पे हमने हल करना है। लिहाजा मैं समझता हूँ कि कोई भी ऐसा स्कैंडल और कोई भी जो हमारी ज़ाती इंटेग्रिटीज़ पे आएगा ये अनएक्सेप्टेबल है बिल्कुल। ये मैं समझता हूँ निगरान हुकूमतों के लिए स्टैंडर्ड यही है कि आपने अपने कोई भी ऐसा काम जिससे आपकी ज़ाती इंटेग्रिटी ख़राब हो, जिसमें आप टैक्स पेयर का पैसा ज़ाया करें, जिसमें खुदा न खास्ता किक बैक्स और कमीशन हो, ये अनएक्सेप्टेबल है, ये नो गो एरिया। इसकी सीवियर पनिशमेंट जो है आप एक्सपेक्ट करेंगे और इसकी प्रॉब होगा। और जो भी, चाहे मैं हूँ, कोई मुझसे बड़ा कोई भी हायरार्की के लिहाज से शख्सियत है, उनकी अकाउंटेबिलिटी होगी। अच्छा, आप बलूचिस्तान से आए हैं, वहाँ के बारे में बड़ा कहा जाता रहा, एहतजाज भी हुए, एहसास महरूमी है, पसमानदगी है, तवज्जो नहीं दी गई। अब माशाल्लाह मैं देख रहा हूँ कि आप जैसे काफ़ी चेहरे बलूचिस्तान से हैं, वज़ीर आज़म साहब का भी ताल्लुक़ वहाँ से है, उसमें कोई बेहतरी आएगी बलूचिस्तान के हालात? पहली बात तो ये कि ये क्लीशे क्योंकि बन गया है। उसमें जान भाई, उसमें देखा है हाफ़िज़ अब्दुल्ला साहब पे अटैक और उसके अलावा भी ये के बाद दीगरे चंद ऐसे वाक़यात, तो टेंशन तो है, दुश्मन तो काम करेगा, यकसुई है सबके अंदर। देखिए, जिस तरह मैंने इशारा किया कि हमारे सूबाई गवर्नमेंट के सामने अहदाफ हैं। एक हदफ ये है कि हमने जो 90% एरिया है वो गवर्नेंस है, यानी 10% आप सिक्योरिटी का आपने इशारा किया, 90% मसाइल को हमने हल करना है। माजी में यह आपने कहा कि महरूमी है, देखिए वो जो वसाइल हमारे पास थे माजी में मिसमैनेज हो गई, बदकिस्मती से हमारी एक पूरी नस्ल जो है वो लीडरशिप की, एलीट की, उन्होंने काम नहीं किया जो करना चाहिए। ये आसान है कि हम दूसरों को ब्लेम करें, लेकिन पहले ब्लेम द बक स्टॉप्स विथ मी। अगर मेरे पास वसाइल है उसको मैंने किस तरह यूज़ किए, फिर मैं और वसाइल की बात करूँगा। दूसरी बात ये कि बलूचिस्तान में सिक्योरिटी के 1-2 डिस्ट्रिक्ट्स 3 डिस्ट्रिक्ट्स में यानी इस तरह वाक़यात हुए हैं, और चूँकि मीडिया 3 डिस्ट्रिक्ट्स के बड़े वाक़यात आपको मालूम है टेररिज्म के हवाले से हाईलाइट करती है, बाकी बहुत से अच्छे काम हुए हैं या हो रहे हैं। उसके लिए कोई भी मेरे ख्याल में हमारी कमज़ोरी इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट की कि हम बीट रिपोर्टर को उस तरफ माइल ना कर सके, असाइनमेंट एडिटर को फोकस नहीं किया कि गवादर जो है वो एक रियलिटी बन गई, ऑपरेशनलाइज हो गया है। $10 बिलियन से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट अब दूसरे रिकॉर्डिंग के प्रोजेक्ट में आ रहा है, सऊदीज़ 15 बिलियन, इसके साथ 2 लाख जॉब्स लगे हुए, इसके साथ हर चौथा डॉलर बलूचिस्तान के लोगों का होगा। तो पॉजिटिव स्टोरी बलूचिस्तान की हाईलाइट करना, जहां पे हमारी जिम्मेदारी है, वो हमारे जो नेशनल मीडिया हाउसेस हैं उनकी भी एक जिम्मेदारी है कि बलूचिस्तान को जो है उसको हाईलाइट करें। सिर्फ 5% या 10% जो सिक्योरिटी का एरिया है और सिर्फ उसी को कवरेज की मद्देनजर ना जाती रखें, है, एग्जैक्टली, जिसकी वजह से आपको या जो यहाँ बैठे हुए हैं उनको लग रहा है कि बलूचिस्तान का मतलब धमाके, खुदा न खास्ता, लेकिन रियलिटी ये है कि बलूचिस्तान इज़ पीसफुल। आप आएंगे, हम टूरिस्ट को इंकरेज करेंगे, टूरिज्म हमारी पॉलिसी ऑन है। हम ये पूरा कराची जो है वो गवादर अब तकरीबन उनके लिए 4 घंटे का फासला है, वो देख रहे हैं खुद अपनी आंखों से। अभी अमेरिकन एम्बेसडर आए थे गवादर में और उन्होंने देखा कि किस तरह पाकिस्तान और अमेरिका गवादर के हवाले से कोलैबोरेट कर सकते हैं। तो बलूचिस्तान हैज़ अ बिग पॉजिटिव स्टोरीज टू ऑफर। दैट्स ग्रेट। चक्कर मैं पहले भी बहुत गया हूँ सर, मैं खुद सबसे ज़्यादा चौथा सतून मैंने आउटडोर किए, सी पैक पे हूँ, चाइना से अंदर आना हो, गवादर के गहरे पानियों में उतरना हो, विदाउट लाइफ जैकेट भी उतरना हो, तो हम गए हैं। किस तरह ये जिस तरफ इशारा किया अचकज़ई साहब ने कि ये कुछ अगर कहीं कोई ऐसी चीज़ रह गई है कमी, हम भी तवज्जो उस तरफ नहीं दे रहे। हम क्या सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ की तरफ हैं कि बस ये हो गया, ये काम ख़राब हो गया, बहरान पैदा हो जाएगा, तजवीज़ दे दी लेकिन हम उस पर ट्रांसमिशन कर रहे हैं। तजवीज़ लेकिन क्यों लेके बैठे हुए हैं? तरक्की की तरफ भी हिस्सा नहीं डालना चाहिए? देखिए मेरे ख्याल है ये एक प्रोडक्टिव डिबेट है जो कि होनी तो चाहिए, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हकाइक भी हैं, उनको भी मद्देनज़र रखना चाहिए। जिस तरह जान चकज़ई भाई बिल्कुल मेरे लिए भाइयों की तरह हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसके ऊपर डिस्कशन अगर नहीं होगा तो कम से कम पाकिस्तान के लिए वो कोर इशूज़ हैं जिन पर बात होनी चाहिए। जहाँ तक टेररिज्म की बात है,
میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ اگر اس ایشو کو ہم ہائی لائٹ نہیں کریں گے ان ریلیشن ٹو بھارت اینڈ ادر کنٹریز جو کہ پاکستان کے ساتھ جن کے بارڈر ٹچ ہوتے ہیں اور جن کی پریزنس کی وجہ سے پاکستان میں اب ٹیررزم جو ہے وہ واپس سر اٹھا رہا ہے. کچھ سابقہ حکومتوں کی طرف سے بھی غلطیاں کی گئیں کہ انہوں نے کوشش کی کہ ان ٹیررسٹوں کو اکوموڈیٹ کریں, ان کو مین سٹریم میں لے کے آئیں, وہ خمیازہ بھی ہم بھگت رہے ہیں پچھلے کچھ سالوں میں. لیکن اگر دوسرے بارڈر سے ٹیررسٹ جو ہیں وہ پاکستان کی سرزمین کو انوالو کرتے ہیں اور اس کو سٹیک پر لگاتے ہیں, تو اگر اس ایشو کے اوپر آپ اس کو ہائی لائٹ نہیں کریں گے, اس کو صحیح معنوں میں اگر میں سخت لفظ یوز کروں تو پروپیگنڈا نہیں کریں گے جیسے انٹرنیشنلی باقی ممالک کرتے ہیں, تو آپ کے ایشو کو کبھی کوئی سیریس نہیں لے گا. دیکھیں اگر بھارت اپنی پوزیشن پر ہے اور وہ پاکستان کے حوالے سے بلیمنگ کرتا ہے تو وہ اس انداز میں اس کو پروپیگیٹ کرتا ہے, کھیل کے میدان نہیں چھوڑ رہا, تو باقی کیا پیچھے رہ گیا. لیکن اگر آپ اس پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو ہمیں بھی اپنی پالیسیز, ہمیں اپنی نیشنل پالیسیز کو دوبارہ سے غور کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں ان ہاؤس اس کی ڈیبیٹ کی ضرورت نہیں ہے, لیکن ہم ان ایشوز کو انٹرنیشنل پلیٹ فارمز کے اوپر اگر نہیں اٹھائیں گے, ہم اگر ان ثبوتوں کے ساتھ عالمی برادری کے پاس نہیں جائیں گے کہ ہو کیا رہا ہے. دیکھیں افغانستان کو ہم سالوں سے کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارا برادر ملک ہے, لیکن افغانستان میں کیا ہو رہا ہے؟ جو طالبان کی گورنمنٹ آئی اس کے لیے آپ نے کیا کچھ کیا دوحہ ایگریمنٹ کے تھرو اور دیگر پلیٹ فارمز پہ, لیکن اس کے رسپانس میں ہمیں کیا ملا؟ میں وہی کہہ رہی ہوں کہ اس کے رسپانس میں ہمیں کیا ملا کہ وہ اپنی گورنمنٹ اپنے لینڈ کو کنٹرول نہیں کر پا رہے پاکستان کے خلاف استعمال ہونے سے, اور اس کے باوجود ہمارے آرمی چیف کچھ عرصہ پہلے پشاور میں جو جرگہ ہوا اس میں انہوں نے کہا کہ جی احسان کا بدلہ کیا احسان نہیں ہونا چاہیے. اس پہ رسپانس کیا آ رہا ہے افغانستان کی طرف سے؟ صفر رسپانس ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اپنی پالیسیز کو بھی ان ریلیشن ٹو ادر نیبرنگ کنٹریز ریکنسیڈر کرنے کی ضرورت ہے. فیصل خان صاحب یہی بات جو جان اچکزئی صاحب نے بھی, یہ بالکل ویلڈ پوائنٹ تھا, لیکن یہ بھی ایک اچھا نقطہ ہے کہ ہمیں انٹرنیشنل لیول کو بھی دیکھنا ہے, اس میں اپنی ساکھ کو بھی دیکھنا ہے, اور ہم ظلم کا شکار بھی ہوں اور اگر ہم بیان نہ کریں تب بھی وہ معاملہ ہے, لیکن کوئی راستہ ہے کہ وہ بھی کریں اور ساتھ ساتھ ترقی دکھانا تو بند نہیں کرنی چاہیے نا. دیکھیں دو تین چیزیں آپ نے اکٹھی کر دی. یہ جو پیٹرن ہے دہشت گردی کا, ہم پچھلی 16 ماہ سے پہلے جو حکومت تھی وہ اس کا بڑا کریڈٹ لیتی تھی کہ انہوں نے ملک سے دہشت گردی ختم کر دی. لیکن جب ہم اب دیکھتے ہیں کہ اب کیوں دہشت گردی ہو رہی ہے, تو جب ہم اس سوال کا جواب ڈھونڈنے نکلتے ہیں تو ہمیں پتہ لگتا ہے کہ ہم نے سی پیک دوبارہ متحرک کروایا ہے, متحرک ہوا ہے, جو ہماری اکانومی کے لیے جو بیک بون کی حیثیت رکھتا ہے. اور جب سے یہ سارا سلسلہ شروع ہوا ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ ملک میں KPK میں, بلوچستان میں جو ہے یہ دہشت گردی کی وارداتیں بڑھ چکی ہیں. اور بالکل کلیئر کٹ ہم سے جب اس دور میں سی پیک رول بیک ہو گیا تھا تو دہشت گردی بھی جو ہے وہ بھی بند ہو چکی تھی, بلکہ گھر بلا کے بھی وہ نہیں کر رہے تھے. یہ بھی کہہ سکتے ہیں جیسا سنا نے کہا ہے. جب آپ کے ساتھ دنیا کی دیگر اقوام ساتھ کھڑی ہیں سی پیک میں, صرف پاکستان اور چائنا کا صرف منصوبہ تو نہیں ہے, دیگر اقوام بھی, اور سنا نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ بھی گورنمنٹ آف پاکستان کی یہ ذمہ داری ہے کہ جو اویلیبل پلیٹ فارم ہے اس پہ جا کے گفتگو کی جائے, بات رکھی جائے. UNO کا پلیٹ فارم ہے, دولت مشترکہ کا پلیٹ فارم ہے, OIC کا پلیٹ فارم ہے, اس طرح علاوہ اور کئی پلیٹ فارمز ہیں. اس میں جو ہے ان چیزوں کو اجاگر کرنا چاہیے کہ ہم دہشت گردی کا شکار ہیں دنیا بھر میں. آپ اسے حقیقت یہ ہے, ہم اسے پروپیگنڈا کہیں گے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم دہشت گردی کا شکار ہیں, لیکن ہمارے خلاف جو پروپیگنڈا ہوا ہے وہ اسے ہمارے خلاف ہی ہو رہا ہے, ہمارے خلاف ہوا نا, جو کہ وہ اتنا مؤثر ہے کہ ہمیں ایک دہشت گرد ملک بنا کے پیش کیا جاتا ہے, جبکہ دنیا بھر میں سب سے زیادہ دہشت گردی کا شکار جو ہے وہ پاکستان ہے, اور ابھی بھی ہو رہا ہے, جس میں ہم نے ہماری آرم فورسز نے بھی, سول فورسز نے بھی, سیولین افراد نے بھی جانوں کی قربانیاں دی, مالی قربانی بھی دی, اور جس کے نتیجے میں ہم پیچھے رہ گئے. اگر آپ اس سارے کو کیلکولیٹ کریں تو وہ $100 ارب سے وہ کہتے ہیں زیادہ ہے جی دہشت گردی کا جو ہم جو شکار ہوئے ہیں, اور جو ہم افغانستان کی جنگ میں جو ہم امریکہ کے حلیف بنے. تو اگر وہ ہمارا وہ اتنا نقصان نہ ہوا ہوتا تو آج ہماری اقتصادی پوزیشن یہ تو نہ ہوتی. لیکن آج ہم $100 ارب کے مقروض ہیں نا, لیکن ہماری معیشت کا جو نقصان پہنچا وہ بھی تو اتنا ہی پہنچا, بلکہ اس سے بھی زیادہ پہنچا, اس کا امپیکٹ اس سے بہت زیادہ ہے. تو ظاہر ہے کہ دنیا کو بتانے کی ضرورت ہے, اپنی خارجہ پالیسی کو, اپنے فارن آفس کو جو ہے اسے تیز کرنے کی ضرورت ہے, اور ہمارے جو بیوروکریٹس کے علاوہ ہمارے پولیٹیشین بھی جو مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے جب دنیا بھر میں جب جاتے ہیں تو پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں. باہر جا کے اپنے گھر کے گندے کپڑے سیاست کے دھونے کی بجائے اگر وہ ان چیزوں کو ہائی لائٹ کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ بہتری آ سکتی ہے. اچھا اچکزئی صاحب, ہم نے یہ دیکھا کہ بلوچستان کے حوالے سے یہ بڑا تاثر تھا, اور تھا بھی اور ابھی بھی ہے, مقابلہ بھی کر رہے ہیں کہ
दुश्मन के कहने पे बहुत सारे नारे, बहुत सारे दावे, बहुत सारे ऐलानात, बहुत सारी हरकतें ऐसी की गई। लेकिन इसको साथ साथ रख के दूसरी जानब अगर आपने टूरिज़म की बात की, सियाहत की बात की, गवादर की बात की, ख़ुद कोयटा के अंदर इतने ज़्यादा पॉइंट्स और मराकज़ हैं, उसकी जानब अट्रैक्ट हमें करना चाहिए दूसरों को। उसमें अगर मैं 1 2 3 पूछूं आपसे कि आपकी पॉलिसी क्या है टूरिज़म के हवाले से, तो वो क्या बयान हो सकती है? देखिए, पहली बात ये कि हम एक ज़ियारत कॉरिडोर बना रहे हैं जहाँ पे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब की एक रेजिडेंसी है। वो कॉरिडोर एक बहुत ही बड़ा टूरिस्ट पॉइंट बनेगा जिसमें हम फैसिलिटीज़ देंगे। तो कोयटा से बाहर से जो भी टूरिस्ट आएंगे हम उनको वहाँ पे ले जाएंगे और वो एक ऐसा पॉइंट बनेगा जो इंतहाई बिग इन्वेस्टमेंट के साथ हम कर रहे हैं। इसके अलावा जो हमारी साहिली पट्टी है उसको हम डेवलप कर रहे हैं कि इंशाल्लाह मिडल ईस्ट से, गल्फ़ कंट्री से, कराची से और हमारे नेबरहुड में जो भी है ईरान से फेरी के ज़रिए अगर बड़ा इजी है वहाँ, बिल्कुल ठीक है। तो हम इसको डेवलप करना चाहते हैं। ये पहली दफ़ा जो है ये हमारे टूरिज़म का हिस्सा है कि हम अभी यहाँ एक ब्रेक लेना है, वापस आके यहीं से शुरू करते हैं। नाज़रीन, अभी बात हो रही थी कि फेरी से, मैं गवादर में खड़ा था और मैंने देखा कि रात के वक्त जो दूर से लाइट्स यूँ करके धुंधलाती नज़र आ रही थी ना, वो अरब ममालिक की थी। इतने नज़दीक हैं हम, दिल भी नज़दीक होने चाहिए। छोटा सा ब्रेक है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। अफसाने में कहानी, कहानी में वाक़या, वाक़े में ज़िंदगी, ये चारों अज्जा हमें गोया जैसे ग़ुलाम अब्बास साहब के इर्द गिर्द घूमते नज़र आते हैं। कि जितनी लेबर, जितनी मेहनत ग़ुलाम अब्बास अपने एक अफसाने पर करते थे, उतने में तो लोग 10 अफसाने लिख लेते हैं। ग़ुलाम अब्बास का मसला ये है कि ये जब रावी का इंतखाब कर लेते हैं जो कहानी सुनाएगा, जब वो आ जाता है फिर ये रावी के मामलात में मुदाखलत नहीं करते। जब कोई सितारा टिमटिमाएगा, तुमको एक शख्स याद आएगा। जब कोई प्यार से बुलाएगा, तुमको एक शख्स याद आएगा। किस्से जो कभी बयां ना हुए, सकाफतें जो कभी आम ना हुई, कोहदश्त में छुपी दिलचस्प दास्तानें की है जिनकी परवरिश राज़दां फिज़ाओं ने। मैं हूं इरफान मलिक और मैं लेकर जाऊंगा आपको एक ऐसे सफर पे जहां मिलेंगी अनकही दास्तानें, तारीख के रंग, दिलफरेब रहन सहन। सफर करेंगे हम बर्फज़ारों से नीलगों पानियों तक और दिखाएंगे ऐसे मुकामात जो हैं वतन की पहचान, पहचान पाकिस्तान। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं चौथा सुतून। मैं जवाद फैज़ी। ब्रेक से पहले ये बात हो रही थी कि मुल्क अज़ीज़ पाकिस्तान कुदरती नेमतों से माला माल। आप संगलाख चट्टानें देखना चाहें, आप बहते हुए झरने देखना चाहें, आप गहरे समंदर देखना चाहें, आप तवील सहरा देखना चाहें, और ख़ास तौर पे मैं हमेशा ये कहा करता हूँ कि जिस मुल्क के पास सिंगल एस भी है ना, उसने यूँ तरक्की की। हम ट्रिपल एस के मुतहम्मिल हैं।
सी, स्नो, सैंड, जिसके पास एक भी है उसने बेच डाला, उसने टूरिस्ट यूँ बुलाए। लेकिन बदकिस्मती हमारी कि वो जो 1954 में शुरू हुआ मामला, 1956-58 में हमने गवादर बाकायदा ले लिया, फिर वो कौन सी साजिशें थीं जिन्होंने हमें बढ़ने ही नहीं दिया, जहाज़ लंगर अंदाज होने ही नहीं दिए। इसी पे बात हो रही है। अचकज़ई साहब, आप फरमा रहे थे कि बहुत सारे ऐसे मौक़े हैं, लेकिन उसके बावजूद हम उसको उस तरह से सेल आउट नहीं कर सके। देखिए अब बस हो गई है, दैट्स इनफ इज़ इनफ। हमने इस मुल्क को आगे ले जाना है, चाहे हम केयर टेकर हैं, चाहे बाकी जो गवर्नमेंट आएगी आइंदा। पिछली नस्ल नाकाम हो गई और अल्लाह ताला हमें इस नस्ल को बचाए उस नाकामी से, और हम इस मुल्क के लिए कुछ करें। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि एक रिजॉल्व जो है वो इम्पॉर्टेंट है कि हम इन तमाम मसाइल को, जो रॉकेट साइंस नहीं है, जिनको हल किया जा सकता है, हमने उसको ऑटो पायलट पे ब्यूरोक्रेसी के हवाले किया मुल्क को चलाना। उनका कोई विजन, लीडरशिप, गाइडेंस वो आपको पॉलिटिकल करती है, आपको प्राइम मिनिस्टर करते हैं, आपके चीफ मिनिस्टर करते हैं, वो लेकिंग था जिसकी वजह से ऑटो पायलट पे हमने पॉलिसियाँ चलाई और उसको कैरी किया। अब रियलाइजेशन ये है कि हमने इस मुल्क को, वो जो वेव आ रहा है मिडल ईस्ट में, जहाँ पे एक नॉन ऑयल इकोनॉमी के लिए डाइवर्सिफिकेशन हो रही है, उनके डॉलर्स साउथ एशिया में या फार ईस्ट में या चाइना में वो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, क्योंकि वो अमेरिका और यूरोप में नहीं करना चाहते। उन्हें डर है कि उनके जो प्राइवेट सेक्टर के डॉलर्स हैं या इन्वेस्टमेंट है वो अमेरिका रिटेन ना करें, तो उनको अब यूरोप पे, उनके मार्केट्स पे ट्रस्ट खत्म हो गया है, उनका ट्रस्ट इस मार्केट्स पे है। क्या हम इस वेव को कैच करने में कामयाब हो जाएंगे? ये शायद हमारे लिए फिर 20 साल के बाद मुमकिन नहीं होगा। तो हमारी तमाम पॉलिटिकल एलीट, इसमें हम सब शामिल हैं, आप जैसे मीडिया के दोस्त बाखबर, हमने इस मिडिल ईस्टर्न वेव को कैच करना है ताकि हम इन्वेस्टमेंट इस मुल्क में लाएं, उनके स्टेक डेवलप करें। लेकिन उसके लिए पहले हमें भी तो काबिल भरोसा होना होगा ना। देखिए, काबिल भरोसा के दो तरीके के हमारे सामने आ गए हैं। पहली बात तो ये फैक्ट है कि पाकिस्तान की पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स पे इन्वेस्टर्स, चाहे वो G2G थे या B2B थे, वो तैयार नहीं थे। तो इसलिए ये आइडिया है कि हम एक ऐसा इन्वेस्टमेंट फोरम बनाएं, जैसे फैसिलिटेशन काउंसिल बनाएं, ताकि वो सिनर्जी क्रिएट करें तमाम ऑर्गन्स के, चाहे वो पॉलिटिकल साइड के या ब्यूरोक्रेटिक साइड के। और ये विजन आर्मी चीफ का था। जब वो गल्फ गए, उनको ये फीड मिला कि आपने किस तरह इस प्रोसेस को जो है बूस्टर पे लगाना है। इस वक्त जो, जिससे मैं कहता हूँ, जिसकी ऑब्जॉर्प्शन कैपेसिटी नहीं थी, जो लेथार्जिक थे, जो स्लगिशनेस था, जो एक ठहराव था हमारे ब्यूरोक्रेटिक एटीट्यूड में और हमारे पॉलिटिकल लीड की विजन और इसके एक्सिक्यूशन में, तो ये काउंसिल हमारे सामने आ गया। दूसरी बात ये कि अब ये एक वन विंडो ऑपरेशन की हम बात कर रहे हैं, जिसका मतलब ये है कि अगर आप सऊदी इन्वेस्टर हैं, आपको कितने दिन में ज़मीन मिलनी चाहिए। इस वक्त बलूचिस्तान में 6 महीने लगते हैं अगर आपको ज़मीन चाहिए। हम वन विंडो के ज़रिए इसको 1 महीने में करेंगे। UAE में 1 दिन आपको चाहिए, हमारे हमसाया मुल्क में 2 चाहिए, चाइना में आपको 2 घंटे चाहिए। अगर आपको कोई भी ऑयल रिफाइनरी के लिए 10,000 कैनाल की ज़मीन, 10,000 एकड़ की ज़मीन देनी है, तो ये ब्यूरोक्रेटिक जो हमारी लाइसेंसिंग का निज़ाम है, जो परमिशन देने का निज़ाम है, ये बहुत अरकैक है, दकियानुसी है। इसको वन विंडो के ज़रिए हम चेंज करना चाहते हैं। तो इंशाल्लाह अगर हम इस वन विंडो को बनाने में कामयाब हो गए, तो बलूचिस्तान में इन्वेस्टमेंट आने से कोई नहीं रोक सकता। और अब मैं आपको बताऊँ, बलूचिस्तान जो है वो सोने की एक अंडा नहीं है, इसमें कई अंडे हैं, और ये पूरे पाकिस्तान का और पूरे रीजन के लिए ग्रोथ इंजन बन सकता है। इतना बलूचिस्तान का पोटेंशियल है। उन अंडों को सेल आउट करने के लिए, सामने लाने के लिए अपने गंदे अंडे तो ज़ाया करने होंगे। देखिए, हमें सिर्फ अपना ये जो हमारा निज़ाम है गवर्नेंस का, इसमें तब्दीली लानी है। यानी जिससे मैं कहता हूँ कि हमारी जो ब्यूरोक्रेटिक एक ऑब्जर्वेशन का मसला बन गया है, यानी अगर आप उसके टेबल पे $1 अरब रखें, वो 1 साल में भी उसके लिए पेपर नहीं बना सकते। वो जो हम फाइल शिफ्टिंग और फाइल घुमाने वाला जो तरीक़ाकार है, वो अब वो 1800 पता नहीं कितने अरसे का है, उसको हमने चेंज करना है ताकि क्विकली हम इन्वेस्टर्स लाएं, उनको कॉन्फिडेंस दें कि ये आपकी ज़मीन है, ये आपकी लीज़ है, ये आपके लाइसेंस है, आप लगाएं। बेशक आप फ्री जोन है, आपके लिए बायलॉज UAE के हैं, आपके लिए बायलॉज चाइना के हैं, आपको कोई नहीं रोकने वाला, आप पे कोई चेक, आपसे कोई कमीशन लेने वाला नहीं आएगा। आप यहाँ पे 10 साल टैक्स हॉलीडे एंजॉय करें, आप यहाँ पे जॉब क्रिएट करें और हम आपको प्रोटेक्ट करेंगे। तो आर्मी चीफ का जो काउंसिल बनाने का विजन था, उसके पीछे भी ये फ़लसफ़ा है कि
बाकी इदारों को मैसेज जाए कि अब वो पुराना वाला तरीक़ाकार नहीं चलेगा। जब हम $1 अरब के लिए $1 बिलियन के लिए हम IMF के सामने लेट गए थे, तो उससे ये सबक हमें मिला कि इस मुल्क को अब G2G इन्वेस्टमेंट पे जाना है, अट्रैक्ट करना है, और बिजनेस टू बिजनेस जिसमें $1 ट्रिलियन पड़े हुए हैं चाइना से लेके यूरोप में, और वो पाकिस्तान आना चाहते हैं। मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूं जिनके साथ मेरी कन्वर्सेशन हो रही है, दे वांट टू कम टू पाकिस्तान। वो कहते हैं आप आर्मी चीफ का, इस काउंसिल का, प्राइम मिनिस्टर का हमें आप यकीन दिलाएं, हम आएंगे और आपको कोई मसला नहीं होगा, चाहे वो IMF का लोन है, चाहे आपको गवर्नेंस के लिए पैसे चाहिए, हम लाने के लिए तैयार है। पाकिस्तान को, बलूचिस्तान को हमने बिजनेस के लिए 100% खोलना है। सना, ये एक प्रोपेगेंडा कि जी हर पाकिस्तानी बैग उठा के तैयार है कि बस निकल जाओ है तो, लेकिन मैंने गुज़िश्ता दिनों एक प्रोग्राम के लिए मैं गया तो मुझे सरगोदा यूनिवर्सिटी के PRO डॉक्टर उस्मान, उन्होंने मुझे बताया जी कि पिछले चंद माह में बहुत सारे PhD स्कॉलर्स, डॉक्टर्स, असातिज़ा वो पाकिस्तान वापस आए हैं और उन्होंने आके हमारी यूनिवर्सिटी में पढ़ाना शुरू कर दिया है। हम ये क्यों नहीं हाईलाइट करते, क्यों हम यही बताना चाहते हैं कि हर बंदा यहाँ से जाना चाह रहा है? देखिए, मुझे नहीं पता कि ये स्टैट्स कहाँ के हैं और सिर्फ लोगों की बताई हुई बात के हैं, क्योंकि पिछले चंद सालों के अगर आप स्टैट्स देखें तो उसमें लाखों की तादाद में लोग बाहर इमिग्रेशन करवा के गए और पाकिस्तान उसमें शामिल है, चीन भी शामिल है, भारत भी शामिल है। तो अभी कुछ अर्से पहले भी कुछ सर्वेज आए थे जिसमें कहा गया था कि पिछले कुछ सालों में रिकॉर्ड नंबर जो लोग हैं वो जा रहे हैं, क्योंकि बेरोज़गारी इस वक्त पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है, बल्कि पिछले 1-1.5 साल से ज़्यादा है, स्पेशली कोविड के बाद से। जहाँ तक पॉजिटिव इमेज की बात है उस पर ज़रूर बात होनी चाहिए। मैं सुन रही हूँ ये जो गुफ्तगू हो रही है बलूचिस्तान गवादर से मुताल्लिक, यकीनन ये गुलदस्ते की तरह लगती है, लेकिन कुछ प्रैक्टिकल रियलिटी भी है, फूल के साथ कुछ कांटे भी होते हैं। आज अगर आप जो नैब के हवाले से अमेंडमेंट देखें, सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उसके ऊपर अगर हम बात करें तो मेरा ख्याल है हमें फिर अपने गिरेबान में झांकने की बड़ी ज़रूरत है कि हमारे सियासतदान कर क्या रहे हैं। हम लोगों के जाने की बात कर रहे हैं तो लोग ऐसे मुल्क में क्यों रहेंगे जहाँ पर सियासतदान जब मर्जी अपने कवानीन में अमेंडमेंट कर देते हैं। पहले नैब को बनाया गया मुशर्रफ साहब के दौर में सियासतदानों के गले काटने के लिए, सैफुर रहमान साहब हमें याद हैं। उसके बाद फिर दोबारा जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई तब क्या कुछ होता रहा नैब में। फिर जब नून लीग की हुकूमत आई तो उन्होंने पीपल्स पार्टी की गर्दन पे पैर रखा। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो उन्होंने दोनों पीपल्स पार्टी और नून लीग को रगड़ा लगाया। फिर इन्होंने वापस आके 16 माह में अमेंडमेंट्स की और वो तमाम केसेस खत्म कर दिए जो कि इन पार्टीज के थे। अब वो केसेस रिवर्स हो गए। तो मेरा ख्याल है कि जो कोर इशूज हैं हमें पहले उनके ऊपर भी बात कर लेनी चाहिए। अगर हम अपने आप को ठीक नहीं करेंगे, अगर अपने हाउस को इन ऑर्डर नहीं करेंगे, तो फिर ये सवाल करना कि सिर्फ अच्छी बात करनी है, तो मेरा ख्याल है अच्छी बात का कोई फायदा नहीं होगा। अगर आपकी रूट्स ठीक नहीं है तो कभी भी आपका दरख्त फल नहीं दे सकता। लोग इसलिए बाहर जा रहे हैं कि उनको करप्शन नजर आती है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है। आपका मुल्क करप्शन में किस नंबर पर जा चुका है, ट्रांसपेरेंसी के लिहाज से कितना नीचे आ चुका है, फिर ये कि महंगाई जो है वो कहाँ पर जा रही है, लोगों की कुव्वत खरीद खत्म हो गई है। तो ऑब्वियसली लोगों के पास ये चैलेंजेस हैं। फिर फ्यूचरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल ठीक कह रहे हैं जाना चकजई भाई कि जॉब्स जो हैं वो खुल रही हैं, लेकिन वो जॉब्स कहाँ खुल रही हैं, लोगों को कहाँ जॉब्स मिल रही हैं। आज भी सरकारी अफसरान जो है वो पैसे देकर नौकरी लेते हैं। तो ये तल्ख हकाइक हैं जो कि हमारे सामने मौजूद हैं। आज भी मरी में एक स्कूल बंद हो जाता है क्योंकि वहाँ पर जुडिशल कॉम्प्लेक्स बनना है। ठीक है, वो चीज़ अब होल्ड कर दी गई है, लेकिन जहाँ पर तालीमी इदारों के ऊपर पैर रखकर इमारतें बनाई जाएं वहाँ पर शायद तालीम तो क्या दूर की बात है, यूथ को आप फ्लोरिश नहीं कर सकते। तो मेरा ख्याल है कि कुछ हकीकतें जो है उसके ऊपर भी बात करनी बड़ी ज़रूरी है। चलिए फारूक फैसल साहब, अगर ये टॉपिक कब आ ही गया है जो कि मैंने लेके आना था, लेकिन वो एंकर है ना, उन्होंने कहा जल्दी जल्दी जो है ना नैब क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं ड्रीम वर्ल्ड में रह रही हूँ जहाँ सब अच्छा है। अच्छा, अदलिया की बात, जुडिशल कॉम्प्लेक्स की बात तो हुई, होल्ड कर लिया गया, लेकिन मराहत लेने में हमारी अदालतें माशाल्लाह दुनिया के पहले नंबरों पे हैं, लेकिन इंसाफ की फराहमी में मुझे शर्मिंदगी के साथ कहना पड़ रहा है कि किस नंबर पे हैं हम। अब कमांड चेंज हो गई, यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नए आ रहे हैं, जस्टिस काजी फाइज ईसा। क्या उम्मीदें, क्या तवक्कात उनसे हो सकती हैं कि वो जो 56,400 से ज़्यादा मुकदमात सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा है, उनको आप देख रहे हैं कि जिस तरह वो माशाल्लाह अलर्ट भी हैं और उनके अंदाज भी हैं और हर बात सीधी सीधी वाज़े है, क्या उम्मीदें रखी जानी चाहिए? आपके सवाल का जवाब देने से पहले मैं ये जो प्रोपेगेंडा है ना कि यहाँ से ब्रेन ड्रेन हो रहा और बच्चे जा रहे हैं, लोग जा रहे हैं पाकिस्तान छोड़ के, ये बिल्कुल एक झूठा प्रोपेगेंडा और सियासी प्रोपेगेंडा है कि जी पाकिस्तान के जो है माशी हालात जो हैं वो इतने ख़राब हो गए। 70s में जो लोग जाते थे, जो गए थे, तो वो माशी अपने हालात थी, वो यहाँ पे नहीं कोई डिलीवर कर सके या अपने आप को डेवलप नहीं कर सके तो वो बाहर चले गए। इसी तरह 80s 90s में
یہ 1.5 ماہ پہلے یہ بہت زیادہ پروپیگنڈا ہو رہا تھا اور کسی ایک ویب سائٹ کے حوالے سے جی اس کا ڈیٹا، وہ اس کو میں نے جب چیک کیا تو وہ سارا فیک تھا. پھر میں نے PIA سے چیک کیا کہ وہ جب انہوں نے کہا جی اتنے لاکھ جا چکے ہیں، تو وہ جب اسے پر ڈے نکالا تو پتہ لگا کہ جی روزانہ 9000 لوگ جو ہے نا وہ جا رہے ہیں. تو جب انٹرنیشنل فلائٹس چیک کی تو پتہ لگا پاکستان سے تو انٹرنیشنل فلائٹس جا ہی 4 یا 5 رہی ہیں، اور وہی فلائٹس جا رہی ہیں جو وہاں سے لوگوں کو لے کے آتی ہیں اپنے ہاں، جو آتی ہیں اور پھر واپس جاتے ہیں. جو وہاں کے اب ہو چکے ہیں جی وہ آ رہے ہیں. یہ تو ہے جی اس کا باہر جانے کا. اور یہ اب دنیا ظاہر ہے گلوبل سٹی ہے، اور انڈینز بھی مائیگریٹ کر رہے ہیں، امریکنز بھی مائیگریٹ کر رہے ہیں، برٹشرز بھی مائیگریٹ، پوری دنیا ساری میں دنیا میں یہ ایک رجحان ہے. ہمارے یہاں ایک جو ہے اسے ایک سیاسی ٹول کے طور پہ جو ہے جانے والی حکومت آنے والی حکومت کے حوالے سے کہتی ہے کہ جس نے ملک اتنا برباد کر دیا ہے کہ لوگ اب باہر جانا چاہ رہے ہیں. اب آ جاتے ہیں عدلیہ کے پوائنٹ آف ویو سے. اب آج ایک بہت بڑی چینج ہوئی ہے، ایک چیف جسٹس گئے ہیں. افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ اتنا بڑا منصب تھا لیکن وہ اپنے منصب کے تقاضے پورے نہیں کر سکے، اور اس منصب سے جب کوئی رخصت ہوتا ہے، جس وقار سے رخصت ہوتا ہے اس طریقے سے وہ رخصت نہیں ہوئے. اور یعنی کہ انہوں نے خود فل کورٹ ریفرنس لینا پسند کیا، اور انہیں پتہ تھا کہ اگر وہ فل کورٹ ریفرنس میں جائیں گے تو ان پر تنقید بھی ہوگی. اب آ جاتے ہیں جسٹس فائز عیسیٰ کے حوالے سے جو نئے چیف جسٹس آف پاکستان ہیں. ان سے بڑی توقعات ہیں، اور مین توقع تو یہی ہے کہ ہر وہ چیز، ہر وہ اقدام جس کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ یہ آئین اور قانون کے برخلاف کیا گیا اور پرسنل خواہشات اور انٹرسٹ کو مد نظر رکھ کے جو چیزیں کی گئی ہیں ان کو وہ ریورس کیا جائے گا، اور قانون میں اس کی گنجائش موجود ہے. اب دیکھیں 18 کو پہلا ورکنگ ڈے ہے، اور 18 کو ہی وہ جو پارلیمنٹ نے ایک قانون پاس کیا تھا پریکٹس اینڈ پروسیجر بل، جس میں یہ تھا کہ کیسے مقدمات کیسے بینچ بنیں گے، کیسے سنے جائیں گے. تو آج جو نیب کا ایک فیصلہ آیا ہے وہ تو شاید 18 کو ہی نئے جب وہ اس پہ اسٹے تھا وہ 18 کو ٹیک اپ کر لیا گیا اسی بینچ کو. یہ ہے کہ اب چیف جسٹس جو ہے اس کی سربراہی فائز عیسیٰ صاحب کریں گے. تو توقع کی جانی چاہیے کہ وہ جس کردار کا مظاہرہ کرتے رہیں اور وہ امپارشل ہو کے قوانین کو اور آئین کو اور سارے معاملات کو دیکھیں گے. ویسے تو انہوں نے اپنی گفتگو میں کہہ دیا ہے کہ وہ کلر بلائنڈ ہے. کلر بلائنڈ کا مطلب یہی ہے کہ ان کے لیے سارے ایک ہی جیسے. امید رکھنی چاہیے کہ اللہ کرے کہ یہ بہتر ہو. جب تک یہ ادارے اپنا وقار بلند نہیں کریں گے ملک اور قوم آگے نہیں جا سکتے. نہیں بڑھ سکتے. جانا شکریہ صاحب آپ کے ساتھ بھی میں اسی سوال کے ساتھ آ رہا ہوں کہ کس قدر اثر پڑ سکتا ہے، اور خاص طور پہ یہ جو نیب کے حوالے سے سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے 2-1 سے، اس میں اختلافی نوٹ بھی موجود ہے، اس سے آگے مستقبل میں سیاسی کوئی افراتفری دیکھ رہے ہیں، کوئی آنیاں جانیاں؟ میرے خیال میں تو اس کے اثرات نل ہوں گے، زیرو ہوں گے، کیونکہ ابھی جو چیف جسٹس صاحب آئیں گے یہ اس کے خلاف ریویو ہو جائے گا، اور زیادہ امکان یہی ہے کہ فل کورٹ میں جائیں گے. اور فل کورٹ میں پھر آپ کو معلوم ہے کہ فل کورٹ کے مطالبے کس لیے کیے گئے تھے، اس لیے کہ اس میں پھر وہ ایک سوئی اور مائنڈ سیٹ اور قانون کے تمام قیودات کے ساتھ ایک فیصلہ کرتی ہے، اپنا کلیکٹیو وزڈم اپلائی کرتی ہے. تو بدقسمتی سے جو ایک خاص بینچ تھا، جس طرح اشارہ بھی کیا گیا چیف جسٹس صاحب جو ریٹائر ہو گئے ہیں، ایک خاص بینچ کی نمائندگی کر رہے تھے، اور اس کا ایک خاص مائنڈ سیٹ تھا. اس کے فیصلوں کے بارے میں پریڈکشن جو ہے وہ بہت آسانی سے کی جا سکتی تھی. وہ ایک بدقسمتی سے میں کہہ سکتا ہوں ایک پورے ادارے کو پولیٹیسائز کیا، جس سے تنقید بھی ہوئی، جس سے ان کا احترام بھی مجروح ہوا. تو اب جو نئے چیف جسٹس صاحب آ رہے ہیں، امید یہی ہے، توقع یہی ہے کہ وہ ادارے کو ان کی تکریم اور عزت کو بحال کریں گے، اور اس کو غیر سیاسی بنانے میں اپنا کردار ادا کریں گے، اور اس کے شہرت بھی اسی طرح ہے. تو امید یہی ہے کہ یہ مسئلہ فل کورٹ میں جائے گا اور اس کے کوئی امپلیکیشنز نہیں ہوں گے. اس وقت ہم کوئی پولیٹیکل اسٹیبلٹی چاہے وہ کورٹ کی طرف سے خدا نخواستہ ہم دیکھیں یا کسی اور ادارے کی طرف سے ہم افورڈ نہیں کر سکتے. پاکستان جو ہے ہم نے آگے بڑھنا ہے. ہم نے یہ ماضی کی جس اوراق کو اب بھی لے کے بیٹھنا چاہتے ہیں، دس از اوور، اس کو بند کرنا ہے، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. سنا جس طرح آپ نے کہا کہ ہمیں ہر طرف نگاہ دوڑانی ہوگی اور ہاؤس ان آرڈر کرنا ہوگا، یہی سوال جو میں نے اشرف عزیز صاحب سے، فاروق فیصل خان صاحب سے بھی کیا کہ صرف سپریم کورٹ کے اندر 56,000، اب تو مجھے 400 سے 500 ہو گئے ہوں گے ایک ہفتے کے درمیان، وہ زیر التوا ہیں، باقی اور چیزیں علیحدہ ہیں. اسی طرح لوئر کورٹس میں اگر ہم آ جاتے ہیں، ماتحت عدالتوں میں آ جاتے ہیں، تو وہ پھر تعداد تو لاکھوں میں ہے. اس کے حوالے سے کیا ایسے فیصلے سامنے آنے چاہیے کہ انصاف چلے دہلیز پہ نہ ملے لیکن کورٹ کے دروازے پہ یا اندر جا کے تو مل جائے نا؟
دیکھیں میرا خیال ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے جب اوتھ لیا تھا، جو اب رخصت ہو رہے ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ جی میری کوشش تھی کہ یہ کیسز 50,000 سے کم ہو جائیں، لیکن میں نہیں کر سکا، صرف 2,000 کیسز ختم کر سکا. لیکن چیف جسٹس صاحب نے یہ نہیں کہا، بڑے ادب کے ساتھ میں یہ عرض کر رہی ہوں کہ جی ایسا کیوں ہوتا تھا کہ ایک جماعت کی درخواست لگتی تھی یا دائر ہوتی تھی تو اگلے دن وہ لگ جاتی تھی. وہ جو شخص جس نے مہینہ پہلے، سال پہلے، 2 سال، 5 سال پہلے درخواست دی تھی، اس کی درخواست پینڈنگ پڑی رہتی تھی. کیا وجہ تھی کہ صرف ایک خاص جماعت کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ان کی درخواستیں سنی جاتی تھی، پورا ہفتہ کسی ایک کیس کے اوپر دلائل سنے جاتے تھے. صرف آج کا جو کیس ہے آپ اس کا دیکھ لیں کہ اس کی 100 سے زیادہ سماعتیں ہوئیں اور ہیئرنگز ہوئیں، تو کیا عدالت کا یہ ٹائم ضائع نہیں ہوا؟ پھر یہ کہ آپ ہائی کورٹ میں بھی جاتے تھے، پھر آپ سپریم کورٹ میں بھی جاتے تھے، ایک چیز کے اوپر آپ نے 4 جگہوں کے اوپر درخواستیں دی ہوئی. جی واپس گئے پھر آئے، وہی مطلب بیسکلی تو آپ عدالت کا ٹائم لے رہے ہیں نا. اگر اس وقت سپریم کورٹ یہ کہہ دیتی کہ یہ معاملہ ہائی کورٹ میں زیر سماعت ہے، آپ جب وہاں سے ڈیسائیڈ کر لیں اس کے بعد آپ سپریم کورٹ آئیں، نہیں، آپ ان کو انسٹرکشن بھی دے رہے ہیں کہ جی ہم دیکھ رہے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ یا اسلام آباد ہائی کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے، لیکن ہم نظر رکھے ہوئے ہیں، لیکن ہماری نظر میں یہ چیز ٹھیک نہیں ہوئی تھی. تو اگر اس قسم کے ریمارکس آپ دیں گے تو اوبویسلی آپ کا کام کبھی ختم نہیں ہوگا بلکہ بڑھے گا. دوسری بات یہ کہ جو سپیڈی جسٹس کی بات ہے، میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر بھی کام ہونا چاہیے. لوئر کورٹس کو آپ کو افیکٹو کرنا چاہیے. خود سپریم کورٹ میں جب ایک جج کی کرسی پچھلے عرصے سے خالی ہے اور اس کے اوپر کوئی جج اپوائنٹ نہیں کیا گیا، تو پھر لوئر کورٹس کی تو بات کرنے میں شاید مجھے ضرورت ہی محسوس نہیں ہونی چاہیے. فل کورٹ ریفرنس انہوں نے بلانے کی کوشش نہیں کی کیونکہ ججز میں اختلاف ہے، لیکن چیف جسٹس صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی اختلاف ہمارے درمیان دیگر ایشوز پہ نہیں تھا، صرف آئینی معاملات کورٹ میں آنے چاہیے یا نہیں آنے چاہیے اس پہ اختلاف تھا. میرا خیال ہے ایسا نہیں ہے، کم از کم ہائرنگز کے اوپر اختلافات تھے، یہ بالکل درست بات ہے. پھر جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں سینڈوچ بنا دیا ہے نیچے کی کورٹس نے اور اوپر کی کورٹس نے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فرام ٹاپ ٹو باٹم آپ کو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہر لیول کی کورٹ کے اندر مسائل ہیں. اور اگر آپ اس لیول پر جا کر نہیں دیکھیں گے کہ لوگوں کو جسٹس جلدی کیوں نہیں مل رہا، تو پھر کبھی بھی آپ کیسز کو نہیں سن سکتے. اگر آپ سے پولیٹیکل کیسز کو دیکھیں گے، کچھ معاملات میں کورٹس کو بڑا کلیئر ہونا چاہیے کہ جو پولیٹیکل ایشوز ہیں بہتر ہے کہ پارلیمنٹ ان کو خود دیکھے. اگر پارلیمنٹ کو کہیں کسی کنسلٹیشن یا ہیلپ کی ضرورت ہے، صرف اس کے لیے کورٹ میں جایا جائے، بجائے اس کے کہ ہر ایشو کے اوپر آپ کورٹ کو انوالو کر دیں، تو اس سے آپ کورٹ کا ٹائم بھی لیں گے اور اس معاملے کو آپ لنگر آن بھی کریں گے. تو آئی تھنک ہمیں بھی ہر ادارے کو اپنی اپنی ڈومین میں رہتے ہوئے کچھ چیزوں کو ہینڈل کرنا چاہیے. فاروق فیصل خان صاحب، ایک بہت بڑا مسئلہ ہے تارکین وطن کا، اوورسیز پاکستانی جو ہیں ان کی جو آزادیاں ہوتی ہے، قبضے ہو رہے ہیں، وہ آتے ہیں 2-2.5 مہینے کھجل خراب ہو کے واپس چلے جاتے ہیں، اور پھر جس انداز میں جاتے ہیں اس پہ بھی کیا جو اتنے مقدمات ہیں ان کو ٹرائل کورٹس میں نہیں آنا چاہیے، جو فوری ریلیف دینے والے اسپیڈی ٹرائلز؟ دیکھیں جس مسئلے کی طرف آپ نشاندہی کر رہے ہیں وہ تو اوورسیز کا ہے کہ جو کوئی 2 سال بعد آتا ہے، کوئی 4 سال بعد آتا ہے. یہ پرابلم تو یہاں کے شہریوں کو بھی درپیش ہے، آپ کو بھی درپیش ہے، آپ کے دائیں بائیں کئی جاننے والوں کو درپیش ہوگا. اور یہ ساری وجہ یہی ہے کہ جو لینڈ گریبرز ہیں یا جو وہ انتظامیہ کے ساتھ مل کے، جوڈیشری ان کے ساتھ ملی ہوتی ہے، یہ سارے مل کے جو ہے سارے معاملات کرتے ہیں. اور بالخصوص اگر اب اوورسیز کی اگر بات کرتے ہیں کہ ظاہر ہے وہ لوگ وہاں پہ پیسے کما رہے ہیں، وہ پیسے جوڑ رہے ہیں، یہاں پر بھیج رہے ہیں، کہتے چلے یہاں پہ پراپرٹی بن جائے گی اور آخر عمر میں ادھر آ جائیں گے. جب وہاں پہ بچے اولڈ ہوم میں داخل کرائیں گے تو وہ پھر ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ پاکستان اپنے گھر میں تو جائیں گے نا. جی ہاں، یہاں پہ وہ بھتیجے بھانجے جو وہ زیادہ بہتر اچھے انداز سے جو ہے نا وہ سنبھال لیتے ہیں. یہ اوور آل ایشو ہے سر. آپ صرف اوورسیز کے حوالے سے مت دیکھیں. پولیس اور جوڈیشری، یہ آپ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے 2000 کم کیے، انہوں نے 2000 کم نہیں کیے. وہ جب آئے تھے ہمارے یہ چیف جسٹس جو ہے محترم، جو اب ریٹائر ہوئے ہیں، اس وقت 54,000 کیسز تھے سپریم کورٹ میں پینڈنگ. اب جب وہ گئے ہیں تو 56,000 کیسز ہیں جو سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہیں. کیسز بھی فائل ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ میں نے 2000 پرانے کیسز ختم کیے. اوور آل اس وقت جو ہے نا وہ 56,000 56,400 سے زیادہ، 56,400 سے زائد ہیں پچھلے ہفتے تک. عبدالکریم صدیقی یہاں بیٹھ کے کہہ رہے تھے. جی ہاں. اب یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اوورسیز کے ظاہر ہے کہ دیکھنا چاہیے کوئی نہ کوئی ایسا، اس میں بھی کوئی ون ونڈو سولوشن جو ہے وہ ہونا چاہیے کہ وہ ایک جگہ شکایت لگائیں اور پھر وہ محکمہ جو ہے اور وہ جون سی بھی ونڈو ہے وہ اس کا پیچھا کرے، اس پہ عمل ہونا چاہیے. اس چیز میں شامل ہیں. کسی کو تو عبرت کا نشان بنائے نا بھائی. صحیح، عبرت کا نشان بنایا جانا چاہیے. بہت شکریہ، بہت شکریہ فاروق فیصل خان صاحب. سنا، تھینک یو ویری مچ، آپ آئے. اور جانا چکرسی صاحب، میں مشکور و ممنون ہوں آپ کا کہ آپ نے وقت دیا. ناظرین، یہ ساری باتیں اداروں کی تو ہم نے کی ہیں، کدی من اپنے وچ وڑیا ہی نہیں. میں کیا کرتا ہوں، آپ کیا کرتے ہیں؟ چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. اسلام آباد کیپٹل سٹی، یہاں پہ ایک فرنیچر ایکسپو ہوتی ہے، اس پہ لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں. وہاں پہ ایک ریٹ پہ عام سی بات کرنے لگا ہوں. اس پہ پوچھا جاتا ہے ڈائننگ ٹیبل کتنے کی ہوگی؟ 50,000 کی ڈیلیوری بھی آپ کے گھر ہو جائے گی. لوگ رو رہے تھے، سن رہا تھا.
تو جب کیا کہ جی پرسوں ہو گیا ہے اب دے دیں، وہ جی نہیں وہ 65,000 دے دیں کیونکہ وہ یاد نہیں رہا تھا کہ ڈلیوری کے چارجز آپ کو لگا دیں۔ میں گواہ ہوں اس چیز کا جو اس دوست کے ساتھ میں کیا، نام الرحمن کے نام سے کام ہو رہا ہے۔ ہم کیا کرنا چاہ رہے ہیں، ہم خود چاہتے کیا ہیں، اس کا فیصلہ پہلے کرنا ہوگا۔ وہ صحیح نہیں ہے، اس نے یوں کر دیا، اس کو یوں کر دیا، اس کو یوں کر دیا۔ ٹریفک سگنلز کا ہم خیال نہیں رکھتے، پیدل پیڈسٹرینز سب سے زیادہ حقوق ہے اس کے، اور وہ بھی فرض ہے پیدل والوں کا بھی، اننے وہاں نہیں سڑک کراس کرنی، ان کی بھی جو جگہ بنی ہوئی ہے وہاں سے جانا چاہیے، دیکھ لینا چاہیے ہم کرنا کیا چاہتے ہیں۔ پہلے ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا انفرادی سطح پہ، پھر بڑے بھی اچھے فیصلے کریں گے جب ہم ٹھیک ہو جائیں گے، یہ یاد رکھیے گا۔ کوشش کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ اللہ ہمیں پاکستان کی خدمت کی توفیق دے اور آسانیاں تقسیم کرنے والا بنائے۔ جواد فیضی چوتھا ستون ٹیم کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔